जदून मेरा नाम है, गांव बजवाला, यूनियन कौंसिल बंडी शेर खान, इलाका बगड़ा, तहसील और डिस्ट्रिक्ट हरीपुर। बचपन में मैंने अपने इलाका के प्राइमरी स्कूल गढ़ी सेरिया में तालीम हासिल की, फिर गवर्नमेंट हाई स्कूल बगड़ा में मैट्रिक तक तालीम हासिल की, फिर आगे एबटाबाद बोर्ड से FA किया, पेशावर यूनिवर्सिटी से BA किया, फिर राइट्स जो आजकल अदारा है यहाँ से मैंने वो प्राइमरी टीचर का कोर्स किया और 1981 में महकमा तालीम में एज ए PTC टीचर भर्ती हुआ और 1990 में आल टीचर रजिस्ट्रेशन, उस वक्त हमारा हरीपुर तहसील थी, एबटाबाद डिस्ट्रिक्ट था, तो तहसील का जनरल सेक्रेटरी मुंतखब हुआ। मैं पूरे सूबे में सबसे कम उम्र और PTC टीचर होने की हैसियत से सबसे ज़्यादा वोट लेने का रिकॉर्ड रखता हूँ। फिर 1995 में असातिज़ा का दोबारा इलेक्शन हुआ, हमारा सूबाई पैनल फेल हो गया, लेकिन मैं ज़िला हरीपुर से फिर एक भारी तादाद में, बल्कि मेरे मुखालिफ 3 ग्रुप थे, उन लोगों को भी तमाम मद मुकाबल उम्मीदवारों को उनके होम स्टेशन से मैंने शिकस्त देने का रिकॉर्ड रखता हूँ और 2200 असातिज़ा की वोट में भारी बर्तरी से मैं कामयाब हुआ। ये टीचर रजिस्ट्रेशन में मेरी ये जो असातिज़ा का भारी एतमाद था, इसकी भी ये वजह थी कि जहाँ भी टीचर कास्ट की बात आई है तो मैंने कभी उसमें लग्जश से काम नहीं लिया, कभी डरा नहीं हूँ। बड़े से बड़े लोगों के साथ मैंने मथा मारा है कि ये जो मैंने कहा मैं होम स्टेशन से मद मुकाबल को 95 में शिकस्त दी है, तो उसके पीछे एक बहुत बड़ी कहानी है। खलाबाट के असातिज़ा को मालूम है, वहाँ पर उस वक्त का उस इलाके का एक बहुत बड़ा थाने से उसने एक बार हमारे गांव के आदमी को चिट दी कि मैंने ज़िंदगी में उस अजहर खान जो असातिज़ा का सदर है या जनरल सेक्रेटरी है उससे बड़ा आदमी नहीं देखा, क्योंकि वो उस रजनामे के लिए मैंने उसके ऊपर पर्चा करवाया था। हमारे एक टीचर को उसके आदमी ने बट मारा था, स्कूल में बच्चे की छुट्टी मांगने आया, उसने कहा बच्चे तख्ती उस वक्त होती थी, तख्ती लिख रहा है। मैंने मेरे नौकर का बच्चा है, भेजा है आदमी तो क्यों नहीं भेजा, वो आ गया और उसने उसको बट मारा, उसके नाक से वो खून बह गया। मैं दफ्तर में था जब वो आया, उसके कपड़े भरे हुए थे। एबटाबाद के रशीद साहब उस वक्त STO थे, तो मैंने उस टीचर का वो थाने में हम चले गए, पर्चा करवाया, असातिज़ा को डेडलाइन दे दी कि हम हड़ताल करते हैं, इसको गिरफ़्तार किया जाए। तो जब उसने बुरी ज़मानत की तो मेरे घर आ गया। उस उस्ताद ने कहा रजनामा वो करेंगे, मेरी तरफ से नहीं है। तो आ गया, तो यहाँ पर मेरी उसके साथ काफ़ी बातें हुई। मैंने कहा जब तक आप उस उस्ताद से माफ़ी नहीं मांगेंगे तो आप मुझे अपना दुश्मन समझें, जो भी पर्चा नहीं और भी कुछ होगा तो मेरा आपके साथ मैं ये मथा मारूंगा। फिर वो इलाके के लोग बैठे मेरे पास, वहाँ से एक जिरगा आ गया कि ये बहुत ख़तरनाक आदमी है, अजहर खान आप शरीफ आदमी हैं, क्यों इससे इसका खान भी मसरूल था। आज भी ये बात सुनेगा, जिंदा है, जेल में बात। लेकिन मैंने उसे कहा कि मेरा उस्ताद उस वक्त तक स्कूल में नहीं जा सकता जिन बच्चों के सामने आपने मारा है और बच्चों के सामने आपने माफ़ी मांगना होगी। उसने कहा हमने कभी सियासत करनी है, मैं अपने मोहल्ले में माफ़ी नहीं। वो भी आ गया कि आप ऐसी शर्त हटा लें। मैंने कहा फिर रजनामा नहीं होता। बिल आखिर वो मजबूर हुआ। खलाबाट 3 नंबर सेक्टर के लोग भी थे, बच्चे भी थे, असातिज़ा भी थे, और वो आ गया। वहाँ पर मेरी स्पीच आज भी मुझे याद है। मैंने कहा था आज बदमाश को आप, क्योंकि वो जब एक बार मेरे घर आया तो उसने सलवार इस तरह की, तो फिर उसके वो थी तो क्लाशनकोफ और ये चीज़ें थी। तो आज बदमाश आप नहीं है जिनकी, आज बदमाश आप नहीं है जिनके साथ क्लाशनकोफ है, आज बहादुर मेरा उस्ताद है जो आपको माफ़ करेगा। तो उसने माफ़ी मांगी तो उसको माफ़ किया, वो रजनामा हुआ। तो यही वजह थी खलाबाट में मेरे मद मुकाबल जो थे, मैंने वो स्टेशन जीता। अब भूख हड़ताल हमने अपारा चौक इस्लामाबाद में की। वहाँ पर चारों सूबों से एक एक आदमी था। सूबा KPK जो है आजकल, इससे हम 2 आदमी थे। तो वहाँ पर थे आज़ाद कश्मीर फाटा, तो वहाँ पर परी गुल आगा सेनेटर थी। ये जब शायद 2008 में पीपल्स पार्टी के साथ इत्तेहाद में गया था, तो ये हमारे पास आ गए, हमें उठा कर ले गए। यूसुफ रज़ा गिलानी के वज़ीर-ए-आज़म बने हुए सिर्फ 3 माह पहले गुजरे थे कि 2 माह। तो वहाँ पर उनसे मुलाकात कराई,
تو ہمارے ساتھ اس وقت غفار خان کوٹا کے تھے، انہوں نے بات کی. پھر جو ٹاپک مجھے دیا ہوا تھا، میرا نمبر آیا تو میں نے بات کی. میرا یہ ٹاپک تھا کہ اساتذہ کی تنخواہ کم ہے. تو اس وقت کے وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی نے شروع میں یہ اعلان کیا تھا کہ 100 دن میں مزدور کی تنخواہ 6000 ہوگی، فلاں فلاں اس نے پیکج پیش کیا. تو میں نے کہا کہ جس صوبے سے میرا تعلق ہے وہاں پر قوم کا روحانی باپ مزدور سے کم تنخواہ لے رہا ہے، تو یہ صوبہ کیسے یہ ملک ترقی کرے گا کہ جس کا استاد جو ہے مزدور سے کم تنخواہ لے گا. تو اس کے ساتھ یہ تصویر بھی اندر ہے وہ پی ٹی وی کی خبر نامے کی. یہ خورشید شاہ، راجہ پرویز اشرف اور قمر زمان کہرا یہ بیٹھے ہوئے تھے. اس وقت قمر زمان کہرا منسٹر تھا، اطلاعات کا نہیں تھا اس وقت امور کشمیر. تو کہرا صاحب بیچ میں بول پڑے جب میرا ٹون ذرا سخت تھا اور بات اس قسم کی. تو اس نے کہا کہ استاد محترم آپ اپنا ٹون درست کریں، آپ جس آدمی سے بات کر رہے ہیں پاکستان میں اللہ نے اس کو سب سے زیادہ عزت دی ہے، اور جس کمرے میں آپ بیٹھیں گے اس جگہ کو بھی عزت دی ہے. تو آپ اپنا ٹون درست کریں، کیونکہ میرے یہی لفظ تھے کہ جس مزدور سے استاد کی تنخواہ کم ہے اور مزدور کا آپ نے اعلان کر دیا ہے 6000 ہوگی، استاد کی تنخواہ کم ہے، یہ ملک کیا خاک ترقی کرے گا. تو پھر قمر زمان کہرا سے میں نے کہا کہ ہمیں یہ خواہش نہیں تھی کہ اتنے بڑے آدمی سے، ہم تو اپنے حقوق کے لیے وہ بھوک ہڑتال پہ پڑے تھے. پھر وہ غفار خان اور ستی صاحب پنجاب کے صدر تھے، اس نے کہا کہ بھائی آپ کون سے محکمہ آپ کے پاس ہے، منسٹر ہیں؟ اس نے کہا امور کشمیر. اس وقت وہ وزیر اعظم صاحب میں آج بھی ان کی قدر کرتا ہوں، ان کا بیٹا پیچھے ہوا آپ نے دعا بھی کی. وہ ہنسنے لگے کہ ٹھیک جواب دیا ہے، کیونکہ وہ ہمارے غفار خان نے اسے کہا کہ آپ یہ باتیں ہم ایجوکیشن پہ کر رہے ہیں، آپ امور کشمیر کے وزیر ہیں، آپ خاموش رہیں. تو یوسف رضا گیلانی صاحب نے ہماری ان باتوں کے جواب میں بہت اچھی، اس نے کہا میں سعودیہ میں تھا دورے پہ، ورنہ سب لوگ ہڑتال کرتے، میں چاہتا ہوں میرے دور میں استاد ہڑتال پہ نہ آئے، آپ بھوک ہڑتال پہ بیٹھے ہیں، مجھے اس کا بہت احساس ہے، میں رات کو واپس آیا ہوں. اب ہم آئے، جب ہم جائیں گے تو آپ دیکھیں گے استاد کی تنخواہ کہاں ہے اور مزدور کی بھی تنخواہ بڑھے گی لیکن استاد کی بہت زیادہ. تو اس نے پھر چاروں صوبوں کی بین الصوبائی کانفرنس بعد میں کی وزرائے تعلیم کو. آج اساتذہ کو جو سکیل ملے ہیں یہ 6 دن کی تادم مرگ بھوک ہڑتال میں، آج بھی نظر بھی کم ہے، کانوں سے بھی کم سن سکتا ہوں، یہ اس بھوک ہڑتال کا اثر ہے. صرف ہم گلوکوز پیا کرتے تھے، وہ 6 کے 6 آدمیوں کی اس وقت صحت میں وہ چیز نہیں ہے جو اس عمر کے لحاظ سے ہونی چاہیے. تو وہ ایک بڑی تاریخ ہماری تھی اور بڑی کامیابی تھی. اس میں آگے چل کر انہوں نے پھر پیپلز پارٹی گورنمنٹ جب گئی تو 4000 جو بنیادی تنخواہ تھی ان 4 سالوں میں 15000 جب وہ گئے تو استاد کی بنیادی پہلی تنخواہ پی ٹی سی استاد کی. تو میں آج بھی وہ یوسف رضا گیلانی یا ان کی ٹیم نے سرکاری ملازمین بالخصوص اساتذہ کے لیے اس تاریخ کی روشنی میں جو پارا چوک میں تھا مرگ اساتذہ کے مرکزی قائدین نے بھوک ہڑتال کی تھی، اس میں صوبہ کے پی کے کی جانب سے میں نے شرکت کی. میں نہیں تو جو لیک ذہین اور فتین بچے بہت زیادہ ہیں ہماری برادری میں، ان کو صرف پش کی ضرورت ہے. تو میں تمام مخیر حضرات سے گزارش کرتا ہوں اس آئی ڈی کے ذریعے آپ تعلیم کو پروموٹ کریں، تمام بچوں کے لیے، پوری قوم کے لیے، مسلم امہ کے لیے، اور بالخصوص اپنی برادری کے جو بچے ہیں، اپنے گرد و نواح کے جو بچے ہیں، ان کو تعلیمی میدان میں آپ پروموٹ کریں، ان کی مدد کریں. یہ میں ایک بار پھر پرنس شہزاد صاحب اور ان کی اس کاوش پر ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں.